बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साकिब बशीर। आज हम बात करेंगे कराची सी व्यू पर एक बड़ा जो है वो खौफनाक किस्म का वाक़या पेश आया। 6 जनवरी को ये वाक़या पेश आया। 6, 7 और 8 जनवरी को हुआ क्या है, एक लड़की जो 2 साल से वहाँ मकामी एक क्लिनिक पे काम कर रही थी, उसके साथ क्या हैवानियत जो है वो डॉक्टर की तरफ से की गई, जिसकी वजह से उस पर ज़हनी दबाव आया। इस किस्म के वाक़यात हम पहले भी रिपोर्ट करते रहे हैं, और ये एक हमारी जो सोसाइटी है उसका एक बड़ा ही भयानक चेहरा है। मेरा ये ख़्याल है कि ऐसे जो मुल्ज़मान हैं, जिसकी तफ़सील मैं अभी आपके सामने रखूँगा, कि ऐसे जो मुल्ज़मान हैं उनको किसी तौर पे भी बचना नहीं चाहिए। इनको हर सूरत सज़ा मिलनी चाहिए ताकि हमारी सोसाइटी जो है वो राइट डायरेक्शन पे जाए, और जो लड़कियां जिनके साथ इस किस्म के वाक़यात होते हैं उनकी रोकथाम हो सके, और बगैर किसी खौफ के ये जो है वो इस किस्म का जो सोसाइटी में खौफ है वो ख़त्म हो। 6 जनवरी का ये वाक़या है। 6 जनवरी को ये खबर आई कि एक जो लड़की है, 2 साल से मकामी जो क्लिनिक था वहाँ पे, डॉक्टर के पास अस्पताल था, वहाँ पे काम कर रही थी। तो उसने सी व्यू पर जाकर समंदर में कूद कर अपनी जो है वो जान ख़त्म की, और उसकी जो है वो बड़ी अनफॉर्चुनेट जो है वो उसकी हलाकत हुई। अब 6 जनवरी को ये जब मामला पेश आया तो उसके बाद उसकी तलाश जो है वो शुरू कर दी गई। इनिशियली उसकी तलाश इस लिहाज से भी नहीं पता चला कि वो लड़की कौन है, उसके वालिदैन कौन है, फैमिली कौन है, कहाँ से आई, क्या वजह थी। इस सारे तनाजुर में उसकी तलाश जो है वो शुरू कर दी गई। उसके बाद 7 जनवरी को उसकी तलाश करते करते उस जगह से एक पर्स मिला, कुछ दस्तावेजात मिली कि जिस जगह से उसने जो है वो कूद कर छलांग लगाई थी। तो उन दस्तावेजात को या पर्स को देखकर वहाँ से के हवाले से उन्होंने उसकी फैमिली को ट्रेस किया, वालिदैन को ट्रेस किया, उन तक पहुँचे। पुलिस जो है वो उन तक पहुंची और वाक़े की जो है वो मुख्तलिफ एंगल्स से उसकी जो है वो तहकीकात जो है वो शुरू कर दी पुलिस ने, जो कराची पुलिस है। उसके बाद 8 जनवरी को जो एक तो बैग की शनाख्त जो हुई थी उसकी फैमिली तक पुलिस जो है वो पहुंच गई। इसके अलावा उसकी मुख्तलिफ हवालों से तहकीकात जो है वो शुरू कर दी गई, और 8 जनवरी को जब ये चीज़ वालिदैन से रब्ता भी हो गया तो उसके वालिद की मदीयत में जो मुकदमा है वो दर्ज कर लिया गया। इनिशियली जो शुरू में बयान आया वालिद का, तो उन्होंने यही बताया कि जो बेटी है उनकी जुम्मा 6 जनवरी को वो गई थी, जो हॉस्पिटल है वहाँ पे गई थी। तो वहाँ वो जो है वो जॉब कर रही थी, 2 साल से वो जॉब कर रही थी। और उन्होंने पुलिस को बताया इनिशियली कि जो उसके साथ ज्यादती हुई है, इनिशियली ये बताया गया उसकी जानिब से। उसके बाद जो पुलिस है उसने फौरी तौर पर जहाँ पे वो लड़की जॉब करती थी उसके मालिक को, और वहाँ पे एक खातून थी, उसको गिरफ्तार कर लिया। क्योंकि जब मुकदमा शुरू होता है तो उसमें उसके जो लवाहिकीन है, उसके वालिदैन है, उसकी फैमिली है, उसकी जानिब से जहां जहां पिन पॉइंट किया जाता है वो उनकी यहाँ तो गिरफ्तारी की जाती है, यहाँ उनसे पूछताछ इन्वेस्टिगेशन की जाती है ताकि ये मरला आगे बढ़े, पता चले एग्जैक्टली उस तक पहुंचा जाए ये वाकया हुआ कहाँ से है। तो उनकी फौरी तौर पर जब 8 जनवरी को जैसे ही मतलब उनकी जो वालिद है उनकी जानिब से ये मुकदमा जो है वो एफआईआर दर्ज करवाई गई, तो और बताया गया कि उसके साथ ज्यादती हुई है, तो इनको गिरफ्तार कर लिया गया। उसके बाद इब्तदाई तौर पर पुलिस ने ये नतीजा जो है वो अखज़ किया अभी तक कि उसने ज़हनी दबाव में आकर अपनी जान को जो है वो ख़त्म किया है। ज़हनी दबाव के पीछे जो है वो अब कहानी शुरू होती है कि ज़हनी दबाव के पीछे था क्या, कि किस वजह से उसको ज़हनी दबाव आया जिस वजह से उसने जो है वो अपनी जान को ख़त्म किया। तो यहाँ पे लड़की का जो पोस्टमार्टम है, इनिशियली जो जितनी भी स्टेजेस होती हैं वो पुलिस ने करवाया है, और वालिद की जानिब से ये भी बताया गया मुकदमा में कि डॉक्टर शान सलीम और बिस्मा, जो मैंने आपको ऊपर भी बताया, कि ये दोनों लोग उसकी जो अपनी जान को ख़त्म करने के पीछे वजह जो है, ज़हनी दबाव जो है वो ये दो लोग हैं। उसके वालिद जो है उन्होंने पुलिस को बताया। उसके बाद वालिद ने ये भी बताया कि हुआ क्या था एग्जैक्टली, कि 6 जनवरी को उन्होंने बताया कि 6 जनवरी को जो लड़की है उसका घर पे फ़ोन आता है, और उसने अपनी जो वालिदा है, अपनी माँ है, उससे बात की। तो उसने बताया कि डॉक्टर शान सलीम जो है
جو ملزم ہے اس کیس میں، اس نے اس کے ساتھ زیادتی کی ہے۔ یہ والد نے بیان دیا ہے پولیس کو۔ یہ بڑا خوفناک، دردناک، ہیبت ناک جو بیان ہے، میرا یہ خیال ہے کہ بڑا دل ہلا دینے والا بیان ہے کہ ایک والد جو ہے وہ اپنی بچی کے حوالے سے جو لکھوا رہا ہے، اور اس کی بچی کے جانے کی وجہ جو بنی ہے یہ بہت خوفناک ہے۔ تو یہاں پہ اس کے جو والد ہیں لڑکی کے، وہ بتا رہے ہیں کہ اس جو ڈاکٹر ہے وہ اس کے ساتھ زیادتی کی ہے اور وہ اس کی وجہ بنا ہے۔ اس کے بعد جو ایس ایس پی انویسٹیگیشن ہے کراچی کی، کراچی پولیس کا موقف کیا ہے بنیادی طور پر، کراچی جو زاہد پروین ہے، انہوں نے جو میڈیا کو بتایا ہے کہ ابتدائی تحقیقات میں پولیس، جو کراچی پولیس کو سامنے آیا ہے کہ ڈاکٹر شان سلیم نے سارا ملک نام ہے لڑکی کا، اس کو زیادتی کا نشانہ بنایا، جس کی وجہ سے ذہنی دباؤ آیا اور اس کی وجہ سے اس نے یہ جو ہے وہ خودکشی کی ہے۔ اس کے بعد پولیس نے یہ بھی بتایا ہے کہ جو لڑکی ہے 2 سال سے اس جو کلینک یا ہسپتال ہے اس پہ جو ہے وہ کام کر رہی تھی، اور جو ڈاکٹر ہے اس نے لڑکی کو تقریباً 1.5 سے 2 لاکھ 2.5 لاکھ روپیہ جو ہے وہ دیا ہوا تھا قرض، اور اس قرض دینے کے بعد اس نے جو لڑکی کو بلیک میل کیا۔ اب بلیک میل کیا اور اس کے بعد اس لڑکی کے ساتھ زیادتی کی۔ یہ بڑا خوفناک ہے، اور اسی کے ساتھ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ وہاں پہ جو اس کی کولیگ کام کر رہی تھی لڑکی کی، تو اس کولیگ سے روتے ہوئے 6 جنوری کو جب اس نے اپنی ماں سے بات کی، والدہ سے بات کی، تو اسی دوران اپنی کولیگ سے بھی روتے ہوئے بات کی، اور روتے ہوئے اس کو بتایا کہ میرے ساتھ جو ہے وہ ڈاکٹر نے جو ہے وہ زیادتی کی، اور یہی وہ ذہنی دباؤ تھا جو ذہنی دباؤ میں آ کے لڑکی نے جو ہے وہ اپنی جان کو ختم کر لیا۔ اسی دوران جو ڈاکٹر ہے اس کے حوالے سے بھی انکشافات آئے ہیں، بڑی مطلب حیوانیت ہے، مطلب ایک مسیحا جو مختلف مریضوں کی دیکھ بھال کرتا ہے، چیک اپ کرتا ہے، یا اس کے حوالے سے علاج ہوتے ہیں، تو ان سے، اس پیشے سے مطلب یہ ہے کہ اس قسم کے لوگ جو ہے وہ نام بدنام بھی کرتے ہیں۔ اور اس کے حوالے سے پولیس انویسٹیگیشن میں یہ سامنے آیا ہے کہ یہ جو ڈاکٹر ہے، یہ ڈاکٹر اس سے قبل بھی لڑکیوں کو بلیک میل کرتا رہا ہے۔ یہ انویسٹیگیشن جو پولیس کی نیشنل انویسٹیگیشن ہے اس میں سامنے آیا ہے، اور یہ واقعہ جو ہے وہ بڑا افسوسناک واقعہ ہے کراچی کا۔ 6 جنوری کو یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ اب اس حوالے سے فردر مختلف حوالوں سے اس میں تحقیقات جاری ہیں۔ خاص طور پر یہ بڑا مطلب خوفناک اس لحاظ سے میں کہتا ہوں کہ والدین نے لڑکی کو بھیجا وہاں پہ، 2 سال سے بچی جو ہے وہ وہاں پہ کام کر رہی تھی، اب وہ اتنا ذہنی دباؤ آیا، اس نے زیادتی کی، اور زیادتی ڈیفینیٹلی اس میں اس کے پیچھے یہ چیز تو ہے کہ اس نے وہاں پہ اس کے پاس جو ہے وہ ملازمت کر رہی تھی، اس نے اس کے ساتھ زیادتی کی، لڑکی پر ذہنی دباؤ آیا، اور لڑکی نے یہ جو ہے وہ مطلب ایک خوفناک جو ہے وہ قدم اٹھا لیا۔ ایسے ملزمان جو ہے کسی صورت نہیں بچنے چاہیے، ان کو مثالی سزائیں ملنی چاہیے۔ جب تک مثالی سزائیں نہیں ملیں گی تب تک جو ہے وہ ایسے واقعات ہمیں دیکھنے کو ملتے رہیں گے۔ اس کیس سے متعلق اگر آئندہ بھی ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، آپ ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔